خداوند فرماتا ہے بڑا پہاڑ میدان ہو جائے گا. آمین. آج بڑا زبردست خدا کے کلام میں سے ہم سیکھنے والے ہیں. آج کا جو ہمارا مضمون ہے، رحم رسم سے بڑھ کر ہے. کیا میں نے بولا؟ رحم رسم سے بڑھ کر ہے. رحم رسم سے بڑھ کر ہے. Mercy is a superior than tradition. Mercy is a superior than tradition. Mercy is a superior than tradition. رحم رسم سے بڑھ کر ہے. ہمارا جو مرکزی حوالہ ہے آج، وہ متی رسول کی انجیل ہے، اس کا 14واں باب ہے اور اس کی آیت نمبر، جن کے پاس بائبل مقدس ہے نکالیے میرے ساتھ. آمین آمین ہاللویا. اس کا 12واں باب ہے اور اس کی 9ویں آیت ہے. رحم رسم سے بڑا ہے. مل کے بولیے کیا لکھا ہے؟ اور وہ وہاں سے چل کر ان کے عبادت خانہ میں گیا. اور دیکھو وہاں ایک آدمی تھا جس کا ہاتھ سوکھا ہوا تھا. انہوں نے اس پر الزام لگانے کے ارادہ سے یہ پوچھا کہ کیا سبت کے دن شفا دینا روا ہے؟ یہاں پر بڑا انٹرسٹنگ مضمون کھلنے والا ہے. یسوع مسیح گناہوں کو صرف معاف ہی نہیں کرتے بلکہ زندگیوں کو بحال بھی کرتے ہیں. یہاں پر ہمیں دو طرح کے لوگ ملتے ہیں ایک ہی جگہ پر. عبادت خانہ کے اندر ہمیں دو طرح کے لوگ ملتے ہیں ایک ہی جگہ پر. ایک وہ ہے جو رحم کرنا چاہتا ہے اور ایک وہ ہے جو رسم کو فالو کرتے ہیں، رسمات کی پیروی کرتے ہیں، رسموں سے جڑے ہوئے ہیں، رسموں سے محبت کرتے ہیں. بڑی دفعہ لوگ رسموں سے بڑا پیار کرتے ہیں اور وہ رسموں کی بڑی ویلیو گنتے ہیں، لیکن زندگی ان کی خدا سے دور ہوتی ہے. وہ گڈ فرائیڈے سے بڑا پیار کرتے ہیں، وہ پام سنڈے سے بڑا پیار کرتے ہیں، وہ راگ کے بدھ سے بڑا پیار کرتے ہیں، وہ کیا کرتے کرسمس سے بڑا پیار کرتے ہیں، لیکن اصل میں ان کی زندگی خدا سے دور ہوتی ہے. Traditionally they are good, but spiritually they are weak. بڑے مسیح ہیں جو ٹریڈیشن سے بڑا پیار کرتے ہیں، ٹریڈیشن سے، رسومات سے، لیکن خدا سے محبت نہیں. ان کے لیے کرسمس پر صرف چرچ جانا ہے، پاؤں دھونے کی رسم وہ بڑی احتیاط سے کریں گے. میں دوبارہ ایونٹ کوڈ کرنے لگا ہوں. پاؤں دھونے کی رسم بڑی احتیاط سے کریں گے، کپڑے بنائیں گے. ابھی گڈ فرائیڈے آیا، بلیک کپڑے بنائیں گے. ابھی راگ کا بدھ آیا، چرچ چلے جائیں گے. ابھی کیا ہوگا، کوئی
कोई ऐसी रस्म आई, वो पहले होंगे चर्च में, लेकिन जब हकीकी जिंदगी की बात आएगी वो हकीकी जिंदगी से दूर होंगे। They love traditions। यहां पर दो लोग हैं एक जगह पर, गौर से सुनिए, अगर आप गौर से देखेंगे लिखा है इल्जाम लगाने वाले भी वहां पर ही हैं। Accuser was there। चर्च में हमेशा दो तरह के लोग होते हैं, इल्जाम लगाने वाले भी बैठे होते हैं। इबादत खाना के अंदर Where Christ was, जहां पर मसीह खुदावंद है, वहां पर उस पर इल्जाम लगाने वाले लोग बैठे हुए हैं और वो रस्मों से प्यार करते हैं, ट्रेडिशन से प्यार करते हैं, रैम से प्यार नहीं करते। और हुआ क्या मेरे अजीजों, यहां पर उनका रवैया डिफरेंट है। लिखा है उन्होंने इल्जाम लगाने के इरादा से पूछा, कहां पर है वो? इबादत खाना में है, और वो इल्जाम के लिए इबादत खाना में आए हैं। बड़ी दफा लोग क्या करते हैं, बड़ी दफा लोग इबादत सिर्फ नुक्ताचीनी के लिए करते हैं, दिल से इबादत नहीं करते। यार ये कलाम नहीं अच्छा सुना रहा, यार ये गा अच्छा नहीं रहा, यार ये बजा अच्छा नहीं रहा, यार ये ऐसा है, और वो क्या करते हैं, उनका दिल खुदा के लिए ठीक नहीं होता। यार इससे कलाम नहीं आता, यार इससे दुआ नहीं आती। यहां पर सेम माजरा है, वो इल्जाम लगाने के लिए इबादत खाना में आए हुए हैं। वो दिल से वहां पर नहीं आए कि वो खुदा की इबादत करे, बरकत पाए, ब्लेसिंग पाए, खुदा उन्हें फ्रूटफुल करे, वो इस घर से नहीं आए। लिखा वो इल्जाम लगाना के इरादा से। ये वाकया हमें बयान करता है, गौर से सुनिए, ये वाकया हमें इस बात का दलाइल देता है कि लोग आपसे हमेशा खुश नहीं होंगे, लेकिन आपने उसकी इबादत करते रहना है। जो लोग लोगों को राजी करने के चक्रों में रहते हैं, वो जिंदगी में कभी बाबरकत नहीं होते। पलूस कहता, अगर मैं आदमियों को खुश करता, खुदा का बंदा ना होता। हमें से कितने लोग हैं जो लोगों की सिर्फ परवाह करते रहते हैं। ये इसी घर से आए हैं कि यीशु मसीह पर इल्जाम लगाए। They were in the synagogue for accuse Jesus Christ, कि यीशु मसीह पर इल्जाम लगाया जाए। कैसी स्टोरी है, देखो वहां पर एक आदमी था जिसका हाथ सूखा हुआ, उन्होंने उस पर इल्जाम लगाने की इरादा से पूछा। वाह, व्हाट अ स्क्रिप्चर। मजहबी लोगों में इधर देखो, मेरी तरफ देखो, छोड़ दो आप बाइबल, मेरी तरफ देखो, फोन भी। मजहबी लोग हमेशा लोगों पर नुक्ताचीनी करते रहेंगे, रूहानी लोग हमेशा लोगों को इनकरेज करते रहेंगे कि वो खुदा में बढ़े। मजहबी लोग कहेंगे तेरे कपड़े ठीक नहीं है, तेरी जूती ठीक नहीं है, तेरे बाल ठीक नहीं है, तेरा ये ठीक नहीं है, तेरे हाथ धुले हुए नहीं है, तू रोटी नहीं खा सकता, तू पलीत है। लेकिन मजहबी लोगों के ये होंगे, लेकिन रूहानी लोगों को लिफ्ट अप करेंगे। वो खुदा का बंदा और वो लोगों को लिफ्ट अप करने वाला। आपकी सुनिए, आपकी रास्तबाजी पर मोर, आपकी बातें नहीं, रास्तबाजी आपकी पर मोर आपका करैक्टर लगाएगा। और यहां पर ये इबादत खाना के अंदर है। आमीन। इल्जाम लगाने वाले भी वहां पर मौजूद हैं, एक ही जगह है, एक ही इबादत है, लेकिन ज़हन मुख्तलिफ है। कितने लोग हैं जिन्होंने देखा कि मेरे साथ जो बैठा हुआ था वो बहुत आगे चला गया, मैं उधर का उधर हूं।
میرے ساتھ یہ تھی، یہ بہت آگے چل گئی، میرے ساتھ یہ بیٹھا کرتا تھا چرچ میں، یہ بلیس سے ہیں، ہم کرس کے نیچے ہیں، ہم لعنت کے نیچے ہیں، یہ آگے بڑھ رہے ہیں، ہم آگے نہیں بڑھے ہماری. اور ہم بڑی دفعہ بلیم کرتے ہیں کہ اس نے میری برکت روکی ہوئی ہے. آپ کی برکت لوگوں نے نہیں روکی ہوئی، آپ کی برکت آپ کا دل ٹھیک نہیں ہے، آپ کی برکت آپ کے دل کی وجہ سے رکی ہوئی ہے. آپ کا دل برا ہے، آپ کا دل گندا ہے، آپ کا دل کسی کے لیے اچھا نہیں ہے، آپ کا دل کسی سے جیلسی کرتا ہے، آپ کا دل کسی سے حسد کرتا ہے، آپ کے دل میں کسی کے لیے برے خیال ہیں، آپ کے دل میں کسی کے لیے برے ارادے ہیں، آپ کے دل میں کسی کے لیے نفرت ہے، اور اسی چیز نے آپ کو وہاں پر ہی رکھا ہوا ہے. جہاں پر آپ جانا چاہتے ہیں وہاں پر نہیں ہے، کیونکہ آپ کا دل ٹھیک نہیں ہے. الزام لگانے والے وہاں پر ہیں. The accuser was there. اور وہ خداوند مسیح پر الزام لگانے والے وہاں پر ہیں. وہ رسم کو فالو کرنے والے. انہوں نے کیا کہا سنیے، اس نے ان سے کہا تم میں ایسا کون ہے جس کی ایک بھیڑ ہو اور وہ سبت کے دن گڑھے میں گر جائے تو وہ اسے پکڑ کر نہ نکالے. وہ خداوند سے کویسچن کیا کر رہے ہیں کہ کیا سبت کے دن کیا کسی کو شفا دینا روا ہے کہ نہیں. اب دیکھیے خداوند یسوع مسیح جو دنیا کی ساری تعلیم کا منبع ہے، جس کے بارے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ الفا اور امیگا ہے. الفا امیگا کون؟ اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟ الفا اور امیگا یہ یونانی زبان کی اے اور زی ہے. جیسے اے اور زی کے اندر ساری انگلش سماتی ہے، سارا نالج اے اور بی کے اندر، اے اور زی کے اندر ہے، سب کچھ اے اور زی کے اندر ہے. انگلش ساری اے سے لے کر زی تک ہے، زیڈ تک ہے. یہ یاد رکھیے الفا اور امیگا کا مطلب ہے کہ غور سے سنیے، سارا علم میرے اندر ہے. یہاں پر وہ جس سے کویسچن کر رہے ہیں وہ تو خود علم سے بھرا ہوا ہے اور سارے علم اس کے پاس ہے، وہ اسے پھنسا نہیں سکتے. آپ کا خداوند ان پڑھ نہیں ہے، آپ کا خداوند پوری دنیا کا علم رکھتا ہے. آپ کا خداوند ذہن رکھنے والا تھا. الزام لگانے والے زوراور ہو سکتے ہیں، لیکن وہ جس پر لگا رہے ہیں وہ اس کو الزاموں کی وجہ سے مجرم نہیں ٹھہرا سکتے. کتنے لوگ ہیں جن کا ذہن کام نہیں کرتا، جھوٹ نہیں بولنا، ذہن نہیں کام کرتا. انہوں نے خداوند پر الزام لگایا ہے، انہوں نے خداوند کو آزمایا ہے، لیکن خداوند کیا کہہ رہا ہے؟ ادھر دیکھیے، خداوند کہہ رہا ہے، یسوع مسیح نے انہیں آنسر کیسے دیا؟ ایک تمثیل کے ساتھ. تمثیل کیا ہے؟ اس نے کہا کہ اگر تیری ایک ہی بھیڑ ہو، کیونکہ وہ یہ جان رہے تھے کہ جیسے ہی خداوند اس کے ہاتھ کو ٹھیک کرے گا ہم کہیں گے کہ اس نے سبت کو توڑا ہے اور ہم اس پر سزا کا حکم لائیں گے، اور ہم اس کو ہم کے سردار کاہنوں سے کہیں گے کہ یہ شریعت کو فالو نہیں کرتا. وہ کیا جانتے تھے کہ شریعت کا بنانے والا، جو شریعت جس نے دی ہے، جس کے بارے میں یوں لکھا ہوا ہے، غور سے سنیے، جس کے بارے میں یوں لکھا ہوا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا، کلام مجسم ہو کر ہمارے درمیان رہا. ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا، اور ساری چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی. وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ شریعت کا
देने वाला उनके दरमियान आया हुआ है। आमीन। वो नहीं जानते थे, वो शरीयत के कोड कर रहे। यहाँ तो शरीयत का मालिक मौजूद है, यहाँ तो वो मौजूद है मूसा से भी बड़ा है, यहाँ तो वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है, यहाँ पर वो है जो दाऊद से भी बड़ा है, यहाँ पर वो है जो इब्राहिम से भी बड़ा है। यहाँ पर है कौन? यहाँ पर खुदा का बेटा यीशु नासरी था। आमीन, हालेलुया। अगर आप खुदावंद से प्यार करते खुल के ताली बजाएं। हालेलुया। उन्होंने वो, इधर देखिए, वो देख रहे थे लेकिन कर कुछ नहीं सकते थे उस आदमी की शिफा के लिए। मैं आपको सच्ची बताऊं, मेरी तरफ देखो, मजहबी और रस्मी लोगों को दुख में देख सकते हैं लेकिन उनके लिए दुआ नहीं कर सकते, क्योंकि वो दुआ नहीं करते, वो आंसू नहीं बहाते, वो रोजे नहीं रखते लोगों के लिए। वो खादम नहीं है जो दुआ नहीं करता, रोजे नहीं रखता। वो लीडर नहीं है, वो बजाने वाला, गाने वाला, कलाम करने वाला, दुआ करने वाला नहीं है जो लोगों के लिए रोता नहीं है। ये रस्मी रोजे नहीं जो अभी आने वाले हैं। कई लोग हैं वो रस्मी रोजे बड़े पसंद करते हैं। रोजे आए 40, उन्होंने नहीं जान छड़नी रोजे आंदे, उन्होंने कह रहा भाई, लेकिन जब दूसरे टाइम आया तो उन्होंने चर्च ही नहीं लभना। ये रोजे बुरे नहीं है, लेकिन अगर आप रस्म के तौर पर कर रहे हैं, इससे आपको कोई फायदा नहीं होने वाला। समझ लगी? लेकिन अगर आप अपनी जिंदगी को बदलने के लिए कुछ कर रहे हैं तो ये आपके लिए बेनिफिशियरी है। उन्होंने खुदावंद से क्वेश्चन किया। मैं आपको बताऊं, आज मैं ओरिजिनल बात बताऊं आपको, हो यीशु मसीह का बंदा और हो निकम्मा, मैं नहीं मानता। ज़हन ही ना खुला हो। अगर आपका ज़हन ही ना खुला, आप यीशु मसीह के पैरोकार नहीं है। मैं सच कहूंगा, क्योंकि खुदावंद तो ज़हन खोल देता है ना। खुदावंद को पता है इनको क्या जवाब देना है। खुदावंद के लोगों को पता है क्या जवाब कब देना है। मैं हैरान होता हूं अपने मसीहों को देखकर। गैर कौमों में शादियां कर रहे हैं, लड़कियां लड़के गैर कौमों में भाग रहे हैं, उनके लाइफस्टाइल पसंद करते हैं, उनकी पार्टियां पसंद करते हैं, डांस पसंद करते हैं, गाड़ियां पसंद करते हैं, उनकी ड्रेस पसंद करते हैं, उनकी चीज़ें पसंद करते हैं। और सुनिए मेरे अजीज़ों, मैं हैरान हूँ, और वो समझते हम अक्लमंद हैं, असल में वो बेवकूफ़ है दुनिया के। मैं खुश हाँ उन्ना तो वध के जो खुश हैं अपनी दौलत है। आमीन। मैं खुश हाँ। यहां पर जो क्वेश्चन कर रहे हैं फरीसी, उनके पास बहुत कुछ है, लेकिन खुदावंद के पास तो छत की भी जगह नहीं है। मजहबी लोग देख सकते हैं, बहाल नहीं कर सकते। हाँ, मजहबी लोग ये मजहबी हैं लेकिन इसके लिए कुछ नहीं कर सकते। वो देख रहे हैं लेकिन कुछ नहीं कर सकते। फरीसी उस आदमी के डर से बेपर्दा हैं। उनको कोई ख्याल नहीं कि एक आदमी है उसका हाथ सूखा हुआ है, शायद उनको सिर्फ चंदे से गर्ज हो, ये चंदा लेके आया करे, बाकी उसकी जिंदगी से इनको कोई गर्ज नहीं है। शायद उनको ये गर्ज हो कि चंदा पहुंचना चाहिए, भला ये सूखी हाथ ही रहे इसका। बड़े लोग हैं
جو صرف خدمت گزاری پیسے کے لیے کرتے ہیں، ان کو لوگوں سے کوئی غرض نہیں ہے. وہ کہتے ہیں پیسہ آنا چاہیے، باقی لوگ جہنم میں جائیں، چندہ پہنچنا چاہیے. تسی چرچ آؤ یا نہ آؤ، تسی شراب چھڈو یا نہ چھڈو، تسی کارڈ پہنچائی جو بس پلا جنج دے مرضی رہو. یاد رکھیے یہ خدمت نہیں ہے، یہ بزنس ہے. That's the business, that's not the ministry. اگر آپ لوگوں کی پرواہ نہیں کرتے، آپ خدمت کے لیے کوالیفائی نہیں ہیں. سمجھ لگی؟ اگر آپ لوگوں کی آپ خدمت نہیں کر سکتے. آپ بزنس کر سکتے ہیں. بزنس میں لوگوں کی پرواہ نہیں کی جاتی، لوگوں پر حکم چلایا جاتا ہے. خدمت میں لوگوں سے محبت کی جاتی ہے. یہ فرق ہے. خدمت میں اچھا سنو، کام میں آپ کے نخرے نہیں اٹھائے جاتے. چرچ میں خادم آپ کے نخرے اٹھاتے ہیں، جو روحانی خادم ہوتے ہیں. چل کوئی گل نہیں، صحیح ہو جائے گا یار، کوئی گل نہیں، ٹھیک ہو جائے گا. لوگ بھی بڑے نعرے کر کر کے بولتے ہیں خادم کو. لوگ نخرے کرتے ہیں، بہت نخرے کرتے ہیں، لیکن خادم ان کے نخرے اٹھاتا ہے. پھر بھی اگر خادم نے نخرہ کر لیا تو کہتے خادم تو یار بھائی بڑا یار ہے. لوگ اگر ساری زندگی نخرے کرتے رہتے ہیں، فیملیاں ساری نخرے کرتی رہتی ہیں، یقین جانو. اور خادم ان سے پھر بھی پیار کرتا ہے، کیونکہ اس کو ان کی فکر ہوتی ہے کہ ان کو خدا نے میرے سپرد کیا ہے. آمین. ہمیں ذاتی طور پر مجھے کسی اور خادم کا کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن میں ہر انسان کی جو یہاں پر آتا ہے، ہم اس کی فکر کرتے ہیں، اس کی بات سنتے ہیں، اس کی مدد کرتے ہیں. روحانی، جسمانی، اسپرچولی، ایموشنلی، فیملی کے طور پر ہماری کوشش ہوتی ہے ہر بندے کی ہیلپ کی جائے. اور لوگ سنیے، فیملی محسوس کریں، ممبر محسوس نہ کریں. آج چرچ کا جو خادم ہوتا ہے موسٹلی وہ لوگوں کو ممبر بناتا ہے، لیکن یسوع مسیح نے ہمیں خاندان بنایا ہے، ممبر نہیں بنایا. ہاں، ہمیں ممبر نہیں. اور لوگ ممبر جوڑنے کے چکروں میں پڑے رہتے ہیں، لیکن اصل خادم فیملی بناتے ہیں. میں آپ کو فرق فیل کروا رہا ہوں، سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں، آپ کے خادم آپ کو فیملی کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. اور رات کو میں بڑا خوش ہوا، آپ سن کے حیران ہوں گے. میرا ٹاپک یہ نہیں ہے، لیکن مکاشفہ اس کے ساتھ جڑ گیا ہے. وہ رات کو ہماری ایک سسٹر آئی ہوئی تھی 8 بجے یہاں پر. وہ یہاں پر ہم مجھ سے بات چیت کر رہے تھے، تو وہ مجھے بتا رہی تھی. میں نے کہا اگر ہم آپ کے علاقہ میں جا کر خدمت شروع کریں تو کیا آپ ہمارے چرچ میں آئیں گے؟ ہماری بلڈ سسٹر ہے، وہ سسٹر ہے ہماری، یوحنا آباد میں رہتی وہ. تو میں نے ان کو سوال کیا. اس کا شوہر بھی اس کے ساتھ تھا. تو میں نے اس کو بولا، ادھر دیکھو سارے لوگ، میں نے اس کو بولا کیا اگر ہم وہاں پر جائیں تو کیا آپ ہمارے ساتھ خدمت کریں گے؟ اس نے، ان دونوں میاں بیوی نے بولا آپ رشتے میں ہمارے بھائی ضرور ہیں، لیکن اگر آپ وہاں پر خدمت کریں تو ہم آپ کے پاس نہیں آئیں گے، ہم اپنے خادم کے پاس رہیں گے. اور مجھے یہ سن کر اتنی خوشی ہوئی کہ یہ لوگ رشتے داروں سے زیادہ خادم کو پیورٹی دیتے ہیں. اور میں نے ان کو سلوٹ کیا اور میں نے ان کی مدد کی. ہم نے جو بھی رات کو کچھ کر سکتے تھے، تھوڑا بہت جو بھی کر سکتے تھے، ہم نے ان کی مدد بھی کی. میں نے صرف یہ جملہ، اور میں ناراض نہیں ہوا کہ میں تو آپ کا بھائی ہوں، اگر آپ نے میرے پاس کیوں نہیں آنا. میں نے اس بات کو سوچا کہ یہ رشتے ناتوں سے زیادہ خادم کی قدر کرتے جو ان کا پاسٹر ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی. یقین جانے تے جے کوئی اور بندہ دے تو روس پینا سی انہیں.
ओए मैं तो इन्हां दा लोग बड़ा रुसते हैं, बड़ा नाराज होते हैं, बड़ा नाराज। जो नाराज होता है उसकी कोई वैल्यू नहीं रहती। सच कहूंगा मैं आपको पुरपड़ पर खड़ा होकर, जो बार बार नाराज होता है उसकी कोई वैल्यू नहीं रहती, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। जो बार बार नाराज होता है उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। लेकिन जो हमेशा रहम करते हैं, दुनिया उनकी इज्जत करे या ना करे, खुदावंद उनकी इज्जत करता है। आमीन। हमारा मजमून अभी खुल रहा है। और वो फरीसी उसको देख रहे हैं लेकिन उसके लिए कुछ कर नहीं सकते। मैं आपको आज बताऊं, जिस खुदावंद को मैं मानता हूं वो रस्मों से बढ़कर इंसान की फिक्र करता है। रस्में इतनी जरूरी नहीं है जितनी जरूरी रहम है। आमीन। रस्में इतनी जरूरी नहीं है। ट्रेडिशनल्स आर, सुनिए, क्रिसमस पर ट्री लगाना इतना जरूरी नहीं है जितना जरूरी दिल का ठीक होना है। क्रिसमस पर लाइटें घर में लगे या ना लगे, अंदर वाली लाइटें रोशन होनी चाहिए। गुड फ्राइडे पे आप खाना दें या ना दें, रोजा खिलवाएं या ना खिलवाएं, लेकिन अंदर मसीह की मोहब्बत होनी चाहिए। पॉम संडे पर आप खजूर की डाली पकड़े या ना पकड़े, इधर देखिए, कोई नुकसान नहीं होगा आपको, क्योंकि जिन्होंने खजूर की डालियां पकड़ी उन्होंने ही कहा खुदावंद को क्रूसीफाई करो। अगर हम इसकी तारीख पढ़े तो जिन्होंने खजूर की डालियां लेकर उसको होशाना कहा, उन्होंने कहा था कि इसको मसलूब करें। आप खजूर की डाली पकड़े या ना पकड़े, लेकिन आपका दिल अगर उसके साथ वेलकम उसे करता है तो आप खुश हैं। आप सुबह आप अर्ली मॉर्निंग आप शम्मा जलाएं या ना जलाएं, लेकिन अगर आपके दिल की शम्मा अंदर जली हुई है तो आप कहेंगे यीशु जिंदा हो गया है। आमीन। रस्में इतनी वैल्यू नहीं रखती। मसीहत रस्मात का मजहब नहीं है। पूरी दुनिया रस्मों से भरी हुई है। इतने वक्त दुआ करो, इतने वक्त करो, यहाँ उठ के करो, इतने बजे करो, टाइम निकल गया है, ये कपड़े पहनो, ये चोगा पहनो, ये सलीब पहनो, इस तरह का आसा पकड़ो। ये नहीं है, ये यहूदियत है। यहूदियत में लोग गौन पहनते थे, कहन यहूदियत में गौन पहनते थे। याद रखिए, बड़े लोग कहते हैं आपके पास रस्में नहीं, आपके पास हकीकत होनी चाहिए, और हकीकत यीशु मसीह को अपने दिल में रखे, ये है हकीकत। रस्में, ट्रेडिशंस आर नॉट, आरजी खुशी देते हैं, और ये रस्मी लोग हैं जो क्वेश्चन कर रहे हैं। अब सुनिए, 12वीं है, बस आदमी की कदर तो भेड़ से बहुत ही, मिलके बोलिए, आदमी की कदर। कितने लोग हैं, झूठ नहीं बोलना, सच बोलना, झूठ नहीं बोलना। कितने लोग हैं जो लोगों की कदर करते हैं, झूठ नहीं बोलना, जो आपके लिए कुछ कर रहे हैं, आपकी उनको वैल्यू देते हैं, आपको खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए दुआएं करते हैं, आपके लिए फिक्रमंद रहते हैं, उन लोगों की कदर करते हैं। कई लोग बड़े बेकदरे होते हैं, उनको सब कुछ भी दे दो, वो आपकी कोई कदर नहीं करेंगे। बस आदमी की कदर तो भेड़ से बहुत ज्यादा है। हाँ, इसलिए सब्बत के दिन नेकी करना क्या है। उन्होंने क्या क्वेश्चन किया, खुदावंद ने उनको एक्सप्लेन किया। क्राइस्ट एक्सप्लेन दैट
خداوند نے ایکسپلین کیا. خداوند نے کہا اس بھیڑ کی قدر و قیمت بہت قیمتی ہے, اس کی قدر تو بھیڑ سے زیادہ ہے. اور یاد رکھیے کئی لوگ ہیں دنیا کے اندر, وہ لوگوں کو بھیڑ بکروں کی طرح سمجھتے ہیں. خداوند کہہ رہا ہے, ادھر دیکھیے, خداوند کہہ رہا ہے اس کی قدر, انسان کی قدر تو بھیڑ بکری سے زیادہ ہے. یاد رکھیے کتنے لوگ ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں اور لوگوں کی ویلیو, اور جو مذہبی لوگ ہیں وہ لوگوں کو ویلیو نہیں دیتے. رسمی لوگ لوگوں کو اپنے سے دور رکھتے ہیں. آپ نے کبھی دیکھا ہے جو مشنوں کے چرچ ہیں ان سے لوگ ناراض نہیں ہوتے؟ آپ نے تبھی دیکھا ہوگا کیونکہ وہ چرچ کھولتے ہیں, عبادت کرواتے ہیں اور لوگوں کو بھگا دیتے ہیں. وہ لوگوں کے ساتھ اتنی فیلوشپ نہیں رکھتے. لیکن جو خادم ہوتے ہیں ان سے لوگ ناراض رہتے ہیں کیونکہ وہ لوگوں کو خدا میں ابارتے ہیں, وہ لوگوں کو بٹھاتے ہیں اپنے پاس, ان کو کھانے کھلاتے ہیں, ان کو چاہے پلاتے ہیں, اور ان کی کوشش ہوتی ہے یہ کچھ بن جائے, اور لوگ ان سے ناراض رہتے ہیں. لیکن جو دور رکھتے ہیں لوگ ان سے راضی رہتے ہیں. یاد رکھیے یہاں پر جو رسمی لوگ ہیں ان کو اس آدمی کی کوئی پرواہ نہیں, لیکن وہاں پر ایک شخصیت ہے جس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے, جو لوگوں کی پرواہ کرتا ہے, جو اس آدمی کی پرواہ کرتا. اس کا ہاتھ سوکھا ہوا ہے, اس کو پتا ہے اس کو شفا کی ضرورت ہے. میرے عزیز یسوع مسیح تیری فکر کرتا ہے, وہ تیری فکر کرتا ہے, وہ تجھ سے پیار کرتا ہے. وہ رسمی نہیں ہے بلکہ وہ رحم سے بھرا ہوا خداوند ہے. آمین. رسمی لوگوں سے لوگ ناراض نہیں ہوتے, وہ لوگوں کو دور رکھتے ہیں. روحانی لوگ لوگوں کو پاس, اور لوگ شکایتیں بڑی کرتے ہیں, اس نے مجھے یہ نہیں کیا, اس نے مجھے یہ نہیں کیا. وہ لوگوں کو فیملی ٹریٹ کرتے ہیں, اور جو رسمی ہوتے ہیں لوگوں کو بزنس ٹریٹ کرتے ہیں. کتنے لوگوں کو سمجھ لگی؟ جو رسمی لوگ ہوتے ہیں, جو مشنوں کے لوگ ہیں, وہ لوگوں کو نہیں گھسنے دیتے, وہ تو کچھ بھی نہیں کرنے دیتے. وہ اکثر لوگوں کو سٹیج پر نہیں چڑھنے دیتے, نکاح نکون دعوے کہتے چلو چلو پیچھے ہٹو. وہ لوگوں کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے چیزوں کو. لیکن خادم جو روحانی ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں آؤ یہ سب کچھ تمہارا ہے, اور اس میں پیار اور محبت سے کام کرو اور مسیح کے نام کو جلال دو. There is a different. رسم رحم سے بڑی ہے. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے رسمی چرچ دیکھے ہیں, روحانی چرچ نہیں دیکھا. لوگ بڑا محبت کرتے, رسمی چرچوں سے لوگ بڑا پیار کرتے. یقین جانے روحانی چرچوں سے لوگوں کی, میں آپ کو ایک سچی بتاؤں بات, جو آپ کی فکر کریں گے نا آپ اس کی قدر نہیں کریں گے. جو آپ کو دور رکھے گا آپ اس کی ویلیو کریں گے. جو آپ سے پیار کرے گا آپ اس کو ویلیو نہیں دیں گے. میں سچ کہہ رہا ہوں. لیکن جو آپ کو دور رکھے گا لوگ ان کی بڑی ویلیو کرتے ہیں. لیکن خدمت لوگوں کو دور رکھنے کا نام نہیں, خدمت لوگوں سے پیار کرنے کا نام ہے. خداوند نے اس پر ترس کھایا اور کہا کہ اس کا ہاتھ ٹھیک نہیں ہے, اس ہاتھ سوکھا ہوا ہے. اس کا ادھر دیکھو, میری طرف دیکھو. سوکھے ہاتھ کو رسمی لوگ نہیں, یسوع مسیح ٹھیک کر سکتا ہے. آپ کی فکر روحانی لوگ کر سکتے ہیں, رسمی لوگ نہیں کر سکتے. اور روحانی جو چرچ ہے اس سے پیار کریں. کوئی بھی ہے جو آپ کی فکر کرتا ہے, وہ آپ کے لیے دعا کرتا ہے, روزہ رکھتا ہے, اس چرچ کی قدر کیا کریں, اس خدمت کی قدر کیا کریں. عام نہ لیا کریں بلکہ کہا کریں یہ میرا سوکھا ہاتھ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. یہاں پر فریسی ہیں, وہ صرف الزام لگانے کے لیے کہ کتنی دیر سے ان کے عبادت خانہ میں ہے لیکن وہ اس کو ٹھیک نہیں کیا. لیکن جب یسوع آیا ہے, ہمارے پاس ٹائم کی کمی آ گئی ہے, لیکن وہاں پر جب یسوع آیا ہے اس نے کیا کہا ہے؟ کھولیے حوالہ. کیا کہا ہے؟ یسوع مسیح نے اس کو کہا ہے اپنا ہاتھ بڑھا.
आगे लिखा हुआ ऐसा ही है ना? क्या लिखा हुआ है? हाँ, तब उसने उस आदमी से कहा अपना हाथ क्या कर, बीच के बोलिए अपना हाथ क्या कर, अपना हाथ बढ़ा। तब उसने मैं अब जल्दी से इसको वाइंड अप करूंगा, अभी मैं अब जल्दी से वाइंड अप की। यीशु मसीह ने उसको कहा अपना हाथ बढ़ा। यीशु को नहीं पता इसका तो हाथ सूखा हुआ है, ये कैसे बढ़ेगा, क्योंकि उसमें तो जिंदगी नहीं है। और मेरे प्यारे देखो जरा, यीशु मसीह ने उससे कहा अपना हाथ बढ़ा, और वो हाथ तो सूखा हुआ है, वो कैसे बढ़े? मौजज़े से पहले खुदा वफादारी का तकाजा करता है। कितने लोग हैं जो खुदावंद के वफादार नहीं और मौजज़ा चाहते हैं? खुदावंद ने पहले उसको ताबियादारी सिखाई, हाथ बढ़ा, ताबियादारी है। खुदावंद पहले ताबियादारी देगा। कितने लोग बड़ी बड़ी चीजें चाहते हैं, सूखे ख्वाब हैं, ड्रीम सूखे हैं, उस आदमी की तरह सूखे हैं। घर का ख्वाब है, जिंदगी आगे बढ़ने का ख्वाब है, बच्चे डॉक्टर बनने का ख्वाब है, बच्चे आगे निकल जाए, शादियों का ख्वाब है, हाथ सूखा है, ताबियादारी नहीं कर रहे। ताबियादारी सुनिए, ताबियादारी बरकत को रिलीज करती है। कौन सी चीज? बोलिए जरा, कौन सी चीज? कितने लोग हैं जो ताबियादारी लिखा। और आगे क्या, आगे हम इस हवाला को बड़ा खोल सकते थे, लेकिन अब हम इसको वाइंड अप की तरफ ले के जाएंगे। और उसने बढ़ाया, देखिए, तब उसने बढ़ाया और दूसरे हाथ की मानद, सूखा हाथ है, देखो ना, ये हाथ उसका ठीक है, ये हाथ सूखा है। खुदावंद ने कहा ये हाथ बढ़ा, वो तो सूखा है, उसमें तो जिंदगी नहीं है। इससे पहले कि आपके अंदर जिंदगी आए, ताबियादारी करनी पड़ेगी खुदावंद की। बड़ी बड़ी बरकतें हम चाहते हैं, लेकिन हम ताबियादारी नहीं करना चाहते। ताबियादारी में सारी बरकतें हैं, यकीन जाने। When you will love the Lord, you will amaze. आप हैरान हो जाएंगे। आगे सुनिए, आगे, इस पर फरीसियों ने बाहर जाकर उसके बरखिलाफ मशवरा किया कि उसे ले भी वेखो भी तुसी की कहोगे ਜਦੋਂ ਬਰਕਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਲੋਕ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ? ਨਾ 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 ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਪੈ ਜਾਂਦੇ। ਤੁਹਾਡੇ को कार आएगी कि ਤੁਹਾਡੇ को लोग खुश हो, भाई नहीं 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 नहीं। उन्होंने मशवरा किया कि खुदावंद को मार डाले, हलाक कर दे। उस बंदे की शिफा से भी खुश नहीं हुए। याद रखिए, इस बात को गौर से सुने मेरे अजीजों, प्यारे लोगों। कितने लोग यहाँ पर हैं, जब आप बाबरकत होंगे, क्या लोग आपसे खुश होंगे? जब आप तंदुरुस्त होंगे, लोग आपसे खुश होंगे? बोलिए ना, ऊंची बोलिए। क्या उनको जश्न नहीं मनाना चाहिए था कि इस आदमी का हाथ खराब था, अब ये ठीक है, आओ जश्न करें, आओ जश्न करें? बल्कि नहीं, वो जश्न नहीं कर रहे, बल्कि क्या कर रहे हैं? वो मंसूबे बना रहे हैं। किस बात के? कि यीशु मसीह को किस तरह क्या करें, हलाक करें। उन्हें क्या करना चाहिए था? हाँ, बोलिए ना, ऊंची बोले जरा। उन्हें क्या होना चाहिए था? लेकिन वो क्या हो रहे हैं? हाँ भाई, वो नाराज हो रहे हैं, वो नाराज हो रहे हैं। They were angry, they were unhappy, they are not, वो खुश नहीं हो रहे।
कितने लोग हैं जो इस खुश फहमी में हैं कि जब मैं आगे बढ़ूंगा लोग खुश होंगे, जब मैं आगे बढ़ूंगा लोग मेरे साथ शादमान होंगे, जब मैं आगे बढ़ूंगा लोग मेरी तारीफ करेंगे। नो, इट विल बी नॉट हैपन एज यू आर थिंकिंग। जैसा आप सोच रहे हैं ऐसा नहीं होगा। लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे, लेकिन लोग खिलाफ हो या ना हो मुझे इससे कोई गर्ज नहीं। खुदावन ने मेरी जिंदगी को बहाल कर दिया है, खुदावन ने मुझे ब्लेस कर दिया है, खुदावन ने मुझे बरकत दे दी है, खुदावन ने मेरी जिंदगी के दिन चेंज कर दिए हैं, खुदावन ने मुझे बाबरकत कर दिया है, खुदावन ने मेरा हाथ ठीक कर दिया है। हमें लोगों की परवाह नहीं करनी कि लोग क्या सोच रहे हैं, हमें इस बात के लिए खुश होना है कि खुदावन ने मेरे लिए क्या किया है। What the Christ did for me। कितने लोग हैं जो आपको रूल कुदस मिलेगा, आप मीटिंग चलाएंगे, आप कलाम सुनाएंगे, आप आगे बढ़ेंगे, लोग आपकी प्रस्त से बाबरकत होंगे, और लोग कई कहते लोग खुशी मनाएंगे। नहीं नहीं, कई लोग नाराज भी होंगे जब आप आगे बढ़ेंगे। नहीं नहीं, लोग आपसे खुश नहीं होंगे, याद रखिए। लेकिन मेरा कंसर्न ये नहीं है कि लोग मुझसे राजी है या नहीं, मेरा कंसर्न ये है कि मेरा खुदावंद मुझसे खुश होना चाहिए। आमीन। कितने लोग हैं, अपना हाथ खड़ा करें, जिन्होंने सारी जिंदगी जाया कर दी है लोगों को खुश करने के चक्करों में। बेकार जिंदगी, लोग खुश हो जाए, लोग, मेरी मामी, मेरी चाची, मेरे फलाने, लोग आपसे कभी खुश नहीं होंगे, और लोगों को जो खुश करेगा वो अपनी जिंदगी जाया करेगा। If you want to please, और पलूस कहता है, मैं आपको बताऊं, डोंट प्लीज पीपल, लोगों को खुश ना करें, आमीन, बल्कि खुदावंद को खुश करें, जिसने आपको बरकत दी है, जिसने आपको जिंदगी दी है, जिसने आपको ब्लेस किया है, जिसने आपकी जिंदगी के हालातों को बदल दिया है, जिसने आपको ब्लेस किया है। कितने लोग हैं जो रस्मों से प्यार करते, दे लव ट्रेडिशंस। लोग रस्माना बड़े जुड़े, ए काले ही कपड़े होने चाहिए, गुड फ्राइडे ते ए चिट्टा कपड़ा ही होना चाहिए, ए खजूरी तवार ते ए हरे ही कपड़े होने चाहिए, ए ही कपड़े होने चाहिए, इंज दे कपड़े होण, एहो जे, नो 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 नो। अगर आपका दिल रोशन नहीं है, कपड़े कुछ नहीं करेंगे। आप फटे कपड़े पहने हैं, आपका दिल खुदावंद के साथ सही है, यू आर गुड, यू आर गुड सीट। कितने लोग हैं, इधर देखिए, अगर हम ड्राइविंग सीट पर ना हो, मैं कल रात को कार में बैठा हुआ था, मैं, चेयरमैन और डेबरा, तो हमने गाड़ी स्टार्ट नहीं की, लेकिन हम बैठे गाड़ी में थे, लेकिन हम आगे नहीं बढ़े। क्यों? क्योंकि हमने गाड़ी क्या नहीं की, हम वहां पर ही थे, हम आगे नहीं बढ़ रहे थे। कई लोग हैं जिनकी गाड़ियां स्टार्ट नहीं हुई और वो रस्मों को पहने हुए हैं। आपको रस्में नहीं, आपको खुदावंद की जरूरत है। आप, कई लोग हैं शराब पीती, हाथ धो लिए, हाथ गंदे आ। अब भाई हाथ नहीं तेरे गंदे, तेरा दिल गंदा है। रोटी ये नाल भी खा ला तो तू मरेगा नहीं, अगर दिल गंदा आया तो तू मर जाएगा। हाथ नहीं तेरे गंदे, तेरा दिल गंदा है। तू इंज ही खा ला रोटी, जे मरेगा तो फिर आखी। तेन कुछ भी नहीं होएगा। खुदावंद रहम पसंद करता है। मिलके बोलिए, बोलिए जरा सारे, क्या करता है? हाँ, रस्में नहीं। आप देखें, इधर देखो, इधर देखो, मेरी तरफ देखो। अभी बसंत क्या है? रस्म है।
لوگ یورپ سے آ رہے ہیں، لوگ امریکہ سے آ رہے ہیں بسنت منانے. اگر یہی کہا جائے بیواؤں کو روٹی کھلانی ہے، یتیموں کو پیسے دینے ہیں، کوئی بندہ 1 روپیہ نہیں بھیجے گا. سچ کہہ رہا ہوں. کہیں گے کاروبار ہی نہیں چل رہا. کاروبار ہے ہی نہیں ہے. اتنے بھائی اسی آپ سائیکل چلانے ہیں، اسی آپ موٹر سائیکل چلانے ہیں، ساڑی چل ہی نہیں رہی. تو جب باری آئی رسم کی تو لوگ وہاں سے ٹکٹیں خرید کے آ رہے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں؟ بسنت مناتے ہیں جا کر، کیونکہ لوگ رسموں سے پیار کرتے ہیں. لیکن روحانی لوگ رسموں سے نہیں، روحانی لوگ خداوند سے پیار کرتے ہیں، خدا سے پیار کرتے ہیں. تو خداوند سے پیار کریں. آئیں خداوند کے لیے زوردار تالیاں بجائیں، زوردار تالیاں بجائیں. ہیلیلویا!